बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन कराम, द करंट 14 मिनट डिजिटल मीडिया पर आपको एक मरतबा फिर खुश आमदीद। नाज़रीन कराम, आज आप पाकिस्तान की अहम शख्सियात के सिलसिले की तीसरी किस्त मुलाहजा करेंगे। अगर आपको हमारी ये इन्फॉर्मेशन जिन शख्सियात के बारे में हम दे रहे हैं आपको पसंद आती हैं तो आप हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया। आज की हमारी शख्सियत पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो 5 जनवरी 1928 को सिंध के शहर लाड़काना में पैदा हुए। आपके वालिद का नाम सर शाहनवाज़ भुट्टो था, जो मुशीर आला हुकूमत बम्बई और रियासत जूनागढ़ के दीवान भी रहे। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने अपनी इब्तदाई तालीम बम्बई के कैथेड्रल स्कूल से हासिल की। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने 1950 में बर्कले यूनिवर्सिटी कैलिफोर्निया से सियासत में ग्रेजुएशन किया। अमेरिका में क़याम के दौरान आपने अपनी 21वीं सालगिरह मनाई, जिस पर किसी ने आपको 2 तोहफ़े दिए। एक ज़ख़ीम किताब, जो कि मशहूर फ्रांसीसी फातेह नेपोलियन बोनापार्ट की सवाने उमरी थी, जबकि दूसरी कम्युनिस्ट पार्टी के कार्ल मार्क्स के नज़रिए पर मुश्तमिल चंद पैसों का किताबचा था। आपने फरमाया, बोनापार्ट से मैंने हुक्मरानी की सियासत सीखी, जबकि चंद पैसों के किताबचे जो कि कार्ल मार्क्स के नज़रिए पर मुश्तमिल था से गुर्बत की सियासत सीखी। ये मेरी बुनियादी नज़रियाती सियासत का नुक्ता आगाज़ था। अमेरिका में आपने एक तकरीर की और उसे पम्फलेट की शक्ल में छापा, जिसका नाम मुस्लिम हेरिटेज था, जिसमें उनका असल नुक्ता ये था कि मुस्लिम दुनिया का मुस्तकबिल इस्लामी सोशलिज्म में है। इस पम्फलेट में भुट्टो साहब ने सहूनियत को निशाने पर लिया, कैसे इसराइल मुस्लिम दुनिया की पर अपनी बालादस्ती कायम करना चाहता है। इसी वजह से अमेरिका में उन पर एक तालिब इल्म ने कातलाना हमले की कोशिश की। अमेरिका में क़याम के दौरान आपने मगरबी दुनिया का एक्सपोजर हासिल किया, जो कि पूरी दुनिया पर छाया हुआ था। 1952 में आपने ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी से असूल कानून में मास्टर की डिग्री हासिल की। इसी साल मिडल टेम्पल से बैरिस्ट्री का इम्तिहान पास किया। आप पहले एशियाई थे जिन्हें इंग्लैंड की यूनिवर्सिटी साउथहैम्पटन में बैनुल-अक़वामी कानून का उस्ताद मुकर्रर किया गया। कुछ अर्सा आपने मुस्लिम लॉ कॉलेज में दस्तूरी कानून के लेक्चरर भी रहे। 1953 में आपने कराची के मशहूर वकील रामचंदानी के असिस्टेंट के तौर पर काम किया। रामचंदानी को कत्ल के मुकदमात में बहुत महारत हासिल थी और उनका रिकॉर्ड था कि उन्होंने कभी भी शिकस्त नहीं खाई। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो फ़िरोज़ ख़ान नून की काबीना में वज़ीर तिजारत रहे। 1958 से 1960 अयूब काबीना के वज़ीर तिजारत, 1960 से 1962 वज़ीर अक़लियती अमूर कामी तमीर नौ, वज़ीर इत्तलात, 1962 से 1965 वज़ीर तिजारत व कुदरती वसाइल और अमूर कश्मीर, जबकि जून 1963 से 1966 तक वज़ीर ख़ारजा रहे। 1966 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो और अयूब खान के दरमियान उस वक्त इख्तिलाफ़ात शुरू हुए जब मुआहदा ताशकंद हुआ, क्योंकि भुट्टो साहब का मौक़िफ़ था कि हम जंग जीत रहे हैं तो हमको कोई मुज़ाकरात नहीं करने चाहिए, जबकि अयूब खान का मौक़िफ़ इसके बरअक्स था। ताशकंद से वापसी पर एक नए ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का जन्म हुआ। आपने एक तरक्की पसंद सियासत की बुनियाद रखी। इससे पहले पाकिस्तान में बाएं बाजू की सियासत को ममनू समझा जाता था। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बाएं बाजू की सियासत की बुनियाद रखी। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने वज़ारत से इस्तीफ़ा दिया और रेलगाड़ी से लाहौर पहुँचे। कहते हैं लाहौर स्टेशन पर आवाम का समंदर उमड़ आया, जिसमें हर उम्र के अफराद शामिल थे, जो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की एक झलक देखने को बेताब थे। लाहौर के तरक्की पसंद दानिशवरों ने भी आपका पुरतपाक इस्तकबाल किया। 1967 में आपने डॉक्टर मुबश्शिर हसन के घर पर, जो कि गुलबर्ग
میں واقع ہے اپنی پارٹی کی بنیاد رکھی۔ آپ نے اپنی پارٹی کا نام پاکستان پیپلز پارٹی رکھا۔ یہ 1947 کے بعد پہلی جمہوری پارٹی تھی جو وجود میں آئی اور عوام میں بے حد مقبول ہوئی۔ اس کے 4 بنیادی نعرے تھے: اسلام ہمارا دین، جمہوریت ہماری سیاست، سوشلزم ہماری معیشت، طاقت کا سرچشمہ عوام۔ یہ پاکستان کا پرامن انقلاب تھا۔ اس کو طلباء نے لیڈ کیا اور مزدور بھی اس میں شامل ہوئے۔ اس تحریک نے آمریت کے در و دیوار کو ہلا کر رکھ دیا، حتیٰ کہ ایوب خان کو استعفیٰ دینا پڑا۔ خان نے چیف مارشل لا ایڈمنسٹریٹر جنرل جاجا کو نامزد کر دیا اور یوں وہ صدر پاکستان اور چیف آف آرمی اسٹاف دونوں عہدوں پر براجمان ہو گیا، جو کہ دسمبر 1971 تک اس عہدے پر براجمان رہا۔ 1970 میں پاکستان کے دوسرے عام انتخابات ہوئے، جس میں کل 300 نشستوں پر مٹبیڑ ہوئی، جس میں 160 نشستیں بنگال کے شیخ مجیب الرحمان نے جیتیں، جبکہ پاکستان کے ذوالفقار علی بھٹو نے 81 نشستیں حاصل کیں۔ کہتے ہیں اسی وجہ سے پاکستان 2 لخت ہوا، کیونکہ اسٹیبلشمنٹ کے منشا کے خلاف پاکستان میں کوئی کام نہیں ہوتا، اس لیے اقتدار شیخ مجیب الرحمان کو نہ دیا گیا، جو کہ پاکستان کے 2 لخت ہونے کی ایک اہم اور بنیادی وجہ ٹھہری۔ میں انتخابات ہوئے، اس کے بعد کسی کو بھی حکومت بنانے کی اجازت نہ ملی۔ بنگالیوں کے جذبات اور انڈیا کی سازشیں بڑھتی گئیں، جس پر 15 دسمبر 1971 میں وزیر خارجہ ذوالفقار علی بھٹو سلامتی کونسل میں گئے اور وہاں انہوں نے ایک بڑی پر اثر اور جذباتی تقریر کی اور آخر میں اپنے لکھے نوٹس پھاڑ کر واپس آ گئے اور کہا کہ مجھے اپنا ملک بچانا ہے، آپ تمام غیر قانونی کام کو قانونی بنا کر جو کرنا ہے کر لیں، میں واپس جا کر لڑوں گا اور جنگ کروں گا۔ To my person and to my country to remain here a moment longer than necessary. But I am not boycotting. Impose any decision. Have a treaty worse than the Treaty of Versailles. Legalize aggression. Legalize occupation. Legalize everything that has been illegal till 14th or 15th of December 1971. I will not be a party to it. We will fight. We'll go back and fight. My country hearkens for me. Why should I waste my time here in the Security Council? I'm going. پر ذوالفقار علی بھٹو کا عوام نے پرتپاک استقبال کیا۔ اس کے بعد قوم نے سقوط ڈھاکہ 16 دسمبر 1971 بھی دیکھا، جس کے بعد پاکستان کے 90,000 فوجی انڈیا کی قید میں چلے گئے، جن کو بعد میں مذاکرات کے ذریعے ذوالفقار علی بھٹو نے آزادی دلائی۔ دسمبر 1971 میں جنرل جاجا نے اقتدار ذوالفقار علی بھٹو کے حوالے کیا، جو پہلے چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر اور بعد میں صدر پاکستان بن گئے۔ ذوالفقار علی بھٹو نے 1973 میں پاکستان کو ایک متفقہ آئین دیا، جس میں ان کا سب سے بڑا کارنامہ جو 90 برس کا سازشی اور برطانوی سامراج کا دیا ہوا ایک عذاب اور فتنہ قادیانی فتنہ تھا، اسے اقلیت قرار دیا گیا۔ ذوالفقار علی بھٹو کی سیاست محدود سیاست نہیں تھی، بلکہ وہ ایک عالمی رہنما کے طور پر ابھر کر سامنے آئے۔ آپ نے ملکی سیاست کی بجائے مسلم دنیا کی سیاست کرنا چاہی، آپ نے تیسری دنیا کی سیاست کرنا چاہی، آپ عرب ممالک کے بھی معاملات میں مداخلت کرتے تھے۔ جب اسرائیل نے شام پر حملہ کیا تو بھٹو نے ایم عالم کی قیادت میں پاک فضائیہ کو بھیجا۔ وہ صہیونیت جس نے پہلا وار بھٹو پر زمانہ طالب علمی پر کیا، یقیناً اسی نے ہی ان پر
सुर्ख निशान लगाया होगा। 1974 में मुस्लिम दुनिया में ऐसी सरबराही कॉन्फ्रेंस मुनक़िद हुई जो तारीख़ में इससे न कभी पहले मुनक़िद हुई न इसके बाद मुनक़िद हुई। इसे हम इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस लाहौर के नाम से जानते हैं, जिसमें 50 से ज़ायद मुस्लिम दुनिया के सरबराहान मुमलिकत ने शिरकत की। इसमें अहम बात यासिर अरफ़ात की सरबराही में PLO पैलेस्टाइन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन को बाकायदा एक हुकूमत की तरह तस्लीम किया गया और तमाम मुस्लिम दुनिया ने इनके साथ सफारती ताल्लुकात उस्तवार किए। इसकी वजह से अक़वाम मुत्तहिदा में भी फ़लस्तीन को एक मुल्क के तौर पर तस्लीम कर लिया गया। इस कॉन्फ्रेंस के इख्तिताम पर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा, हम मकबूजा बैतुल मुक़द्दस में फ़ातह के तौर पर जाएंगे। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो का ही मशवरा था जब 70 की दहाई में अरब ममालिक ने तेल को बतौर हथियार इस्तेमाल किया, जिससे मगरबी दुनिया में भूचाल बर्पा हो गया। बाद में मगरब ने शाह फैसल को शहीद कराकर इसका बदला लिया। ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो की सियासत का कैनवस बहुत बड़ा था। ज़ुल्फ़िकार अली का अंदाज़े बयां सहर अंगेज़ था। वो एक क्राउड पुलर के तौर पर आज भी जाने जाते हैं। उन्होंने पाकिस्तान की तारीख़ के बड़े बड़े इज्तिमा किए हैं और अपने जोशीले खिताब से लोगों को अपनी जानिब मुतवज्जे किया और अपना बयान और मौक़िफ़ उन तक पहुँचाने में बड़ी ही महारत रखते थे। जब तो खिदमत करोगे, मेहनत करोगे, लड़ोगे, मरोगे और जबरदस्त करोगे, ईमान से करोगे, खुदा की कसम करोगे। 73 के आइन में भुट्टो साहब ने कादियानियों को अक़लियत करार दिया तो आगा शोरश काश्मीरी, जो कि आपके सख्त तरीन नकाद थे, उन्होंने आपको खैराज तहसीन कुछ इस तरह पेश, नामूस मुस्तफ़ा के निगहदार जिंदाबाद, मीरे उमम के गासिया बरदार जिंदाबाद, 90 बरस का एक कज़िया किया है तय, बादाए गुसार अहमद मुख्तार जिंदाबाद, सर कर लिया है ख़त्मे नबूवत का मार्का, जिंदा दिलाने लश्कर अहरार जिंदाबाद, झुकता नहीं है परचम दीने हुदा कभी, रुकती नहीं है दीन की ललकार जिंदाबाद, अज़बस के ज़ुल्फ़िकार अली बेनियाम है, खंजर हुआ है काफ़िला सालार जिंदाबाद, अहले वफ़ा के दिल में पैगंबर की है लगन, अहले वफ़ा के इश्क की रफ्तार जिंदाबाद, बरतानवी नयाद नबूवत का इर्तिहाल नरगे में आ गए हैं सियाहकार जिंदाबाद, भुट्टो का नाम जिंदा जावेद हो गया, शोर शिकस्त खा गए अशरार जिंदाबाद। 1971 के बाद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जागीरदारों को आगे करना शुरू कर दिया। 71 से 77 तक अशराफिया जागीरदार ब्यूरोक्रेट्स का किरदार बढ़ता गया। जनवरी 1977 में ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने इंतखाबात का ऐलान किया, जो मार्च में मुनक़िद हुए और इसमें पाकिस्तान नेशनल अलायंस नामी एक जमात कायम हुई, जिसमें सेकुलर और मजहबी पार्टियां सारियों ने मिलकर इलेक्शन लड़ा और बाद में धांधली का इल्ज़ाम लगाया, जिस पर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मुफ्ती महमूद के साथ मुज़ाकरात भी किए, लेकिन नाकाम रहे। धांधलियों के इल्ज़ामात के बाद PNA ने मुल्क में एहतजाज शुरू कर दिए और पहिया जाम हड़ताल की, जिस पर ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा, मुझे मालूम है कि ये पहिया जाम हड़ताल पाकिस्तानी नहीं कर रहे, बल्कि कोई सफ़ेद हाथी उनको जीने नहीं देगा बल्कि कत्ल कर डालेगा। बिलाखिर 5 जुलाई 1977 ने जनरल ज़िया ने TV पर आकर ऐलान किया कि मुल्क की चारों असम्बलियाँ और वफाकी असम्बली को तहलील कर दिया गया है, जबकि गवर्नर को हटा दिया गया है
اور ملک پر مارشل لا نافذ کر کے خود کو مارشل لا ایڈمنسٹریٹر کے طور پر مسلط کر دیا گیا۔ مسٹر بھٹو کو 1977 میں نواب محمد احمد خان کے قتل کے الزام میں گرفتار کیا گیا۔ 18 مارچ 1978 کو ہائی کورٹ نے انہیں سزائے موت کا حکم سنایا۔ 6 فروری 1979 کو سپریم کورٹ کے فیصلے نے بھی اس کی توثیق کر دی۔ 4 اپریل 1979 کو انہیں تختہ دار پر لٹکا دیا گیا۔ بھٹو کی وراثت آئین پاکستان اور پاکستان کے 2 لخت ہونے کے بعد استحکام پاکستان بھٹو کی حیثیت ایک تاریخی حیثیت ہے۔ اس سے پہلو تہی ممکن نہیں۔ بھٹو کا سب سے بڑا کارنامہ اور شاید وجہ شہادت ایٹمی پروگرام تھا، جس کی بنیاد ڈاکٹر عبدالقدیر کے ساتھ مل کر رکھی گئی، اور دوسری وجہ بھٹو صاحب نے تمام بینکوں کو قومیہ لیا تھا جسے عالمی بینکار کنٹرول کرتے تھے۔ عالمی بینکاروں کو للکارنے کی وجہ سزائے موت کی صورت میں بھگتنا پڑی۔ 1976 میں ہینری کسنجر نے بھٹو کو دھمکی دی، "Then we will make a horrible example of you", جس کا ترجمہ ہے پھر ہم تمہیں دہشتناک مثال بنائیں گے۔ بھٹو صاحب کی شہادت کے بعد محسن نقوی نے قید عوام کو خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے لکھا، "علی کی ذوالفقار تھا، وطن کا افتخار تھا، وہ زندگی کے گلستان میں بے خزاں بہار تھا، وہ رہنمائے مملکت وطن کا تاجدار تھا، سراگو کے واسطے تیغ بے نیام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ ہنس پڑا تو کھل اٹھی کلی کلی کرن کرن، کہ اس کے دم سے بن گئی گلی گلی چمن چمن، بنا رہا تھا دیس کو ارم ارم ادن ادن، وہ شیر دل جوان تھا، وہ مرد نیک نام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ قائد عوام تھا، ولولوں کا تاجور، وہ حوصلوں کا ترجمہ، دشمنوں کے واسطے تھا ایک برق بے انا، وہ منزلوں کی جستجو میں ہر گھڑی رواں دواں، کہ اس کے فکر آہنی کے زد میں صبح و شام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ قائد عوام تھا، جگر میں درد قوم کا نظر میں مسکراہٹیں، وہ سن رہا ہے روح زندگی کی سرسراہٹیں، وہ گن رہا ہے وقت کے ہر وقت کی آہٹیں، کہ اس کے دل میں قوم کا عجیب احترام تھا، وہ قائد عوام تھا، وہ قائد عوام تھا۔ خدا ذوالفقار علی بھٹو کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے، آمین۔ مصطفیٰ بھی ہے، مصطفیٰ بھی ہے، دین ہمارا دین مکمل، استعمار ہے باطل ارسل، خیر ہے جد و جہد مسلسل،